أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अच्छा लास्ट टाइम हमने सेंटेंसेस स्टार्ट किए थे टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस जल्दी से कौन रिव्यू करेगा व्हाट आर द टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस दैट वी डिड लास्ट टाइम हमने क्या कहा था वी सेड दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस हु रिमेंबर द टू टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस मैं बता दूं, जी आप बता दीजिए जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह जुमला इस्मिया और जुमला फ़िलिया अच्छा सिस्टर राशिदा हाउ विल यू define the two sentences जुमला इस्मिया स्टार्ट्स विद एन इसम जी और जुमला फेलिया स्टार्ट्स विद अ फेल। ठीक है जुमला इस्मिया होगा और एक हो जाएगा जुमला फेलिया अब इट इज वेरी इजी अभी तो हम फेल पे नहीं आए बट जस्ट द डेफिनेशन इज दैट जुमला इस्मिया स्टार्ट द फर्स्ट वर्ड इज गोइंग टू बी द ism and in the jumla fi'liya the first word is going to be a fi'l so around we can say that this is a noun based sentence jumla ismiya and the jumla fi'liya is a verb based sentence अब इंग्लिश में हम क्या what is a noun based sentence that we say in English नाउन नाउन बेस्ड फ्रेजेस, सेंटेंस जी बताइए आप बताइए नाउन फ्रेजेस होते हैं ना, जैसे ओके एक्चुअली हम जब इसको अरेबिक से वो रिलेट करेंगे तो वील से दैट द नाउन बेस्ड सेंटेंस इज अ सेंटेंस हैविंग इज राइट एंड द वर्जन्स ऑफ इज व्हाट आर द वर्जन्स ऑफ इज इज आर। जी एग्जैक्टली इज एम वाज वर सो ये वाले जो सारे वर्जन्स हैं सो ये इस सेंटेंस में होंगे नाउन बेस्ड सेंटेंस revolves around is अब उसके बाद ये होगा सेकंड अब दूसरी चीज हमें क्या देखनी है इट इज रिवॉल्विंग अराउंड इज तो एग्जाम्पल को इंग्लिश में देते बच्चा कोई दे दे एग्जाम्पल आई कैन सी अल्हम्दुलिल्लाह लॉट्स ऑफ पार्टिसिपेंट्स हैव जॉइन मुंतहा आप दे दीजिए या मुबर्रा आप दे दीजिए जल्दी से एग्जाम्पल She is a girl. सॉरी A boy is playing. ठीक है बिल्कुल सही वेरी गुड इट्स अ गुड एग्जाम्पल अ बॉय is playing ठीक अब there are two parts of the sorry there are two parts of the sentences and the two parts of the sentences is separated by the is एक part होगा before the is and the other part is going to be after the is ठीक है so first part before is what is this part called Noun. मुब्तदा हमने किया था ना ये वाला नाम इब्तदा जैसे हम उर्दू में इब्तदा कहते हैं टू बिगिन समथिंग सो सिंस इट इज द स्टार्टिंग ऑफ अ सेंटेंस सो द लाइक इसमें अगर हम हाईलाइट करेंगे तो मुब्तदा क्या हो जाएगा द पार्ट विच इज बिफोर इज कौन सा पार्ट हो जाएगा स्क्रीन पर देखिए और बताइए अ बॉय इज प्लेइंग तो इसमें मुब्तदा क्या होगा A boy. अ बॉय होगा A boy. बिफोर इज जी बिफोर इज तो ये मुब्तदा है हमारा क्या है अ बॉय ये क्लियर हुआ सबको जी उस्ताद। ठीक है और सेकंड पार्ट इज गोइंग टू बी आफ्टर इज अब आफ्टर इज यहाँ हमारी एग्जाम्पल में क्या है Playing. प्लेइंग है ठीक है अच्छा इसके आफ्टर इज कैन हैव टू लेबल्स आइदर इट्स गोइंग टू बी व्हाट खबर खबर एंड मुताल्लिक मुतल्लिक बिल खबर ठीक है शाबाश मरियम
either it's going to be khabar or it's going to be the muta'alliq bil, so we'll say MBK. ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास क्या है वो, that is plain. ये समझ में आ गया? एक और एग्जाम्पल कोई दे दे, फिर हम उस एग्जाम्पल को भी कर लेते हैं. Zaid is a boy. ठीक है, दिस इज, तो Zaid is a boy, इसमें मुब्तदा क्या होगा? Zaid. Zaid यहाँ पे मुब्तदा होगा. The first part which is before is the Zaid. So in this example, Zaid is the मुब्तदा because it's starting of the noun based sentence, and whatever is after is either is going to be the khabar और मुतअल्लिक़ बिल खबर. वो अभी मैं आपको बताऊंगी थोड़ी देर में कि कैसे आइडेंटिफाई करेंगे whether we are going to label it as खबर or we are going to label it as मुतअल्लिक़ बिल खबर. और फिर सेकंड पार्ट क्या हो जाएगा इसका, आफ्टर इज खबर या मुतालिक बिल खबर क्या हो जाएगा? A boy. अ बॉय हो जाएगा. सबको समझ आ गया बिफोर इज और आफ्टर इज वाली बात और हाउ टू लेबल? जी उस्ताज़ा. ठीक है, चलें अब नेक्स्ट चीज देख लेते हैं. एक और एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आराम से करते हैं. I am in the masjid. Sorry. I am in the. सलमान आप बताइए, लेबल कीजिए सेंटेंस को. आमना ने ज्वाइन किया आज हमें? नहीं, आमना इज नॉट वेल. हाँ, मैं आपसे यही पूछना चाह रही थी एक्चुअली कि उसकी तबीयत कैसी है. सब लोग प्लीज आमना के लिए बहुत दुआ करें क्योंकि इट्स बिन लाइक मोर देन अ वीक, 2 वीक्स हो गए ना सिस्टर मदीना? जी, मोर देन 2 वीक्स. जी, तो आमिना की तबीयत काफी खराब है, 2 वीक से उनको फीवर हो रहा है. और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको मुकम्मल सेहत याब करे. I am मुब्तदा होगा और the masjid खबर होगा. नहीं, what is am? Am is a version of is. So इसको हम लेबल नहीं करेंगे. Whatever is before the am. तो I will be मुब्तदा and in जी, the masjid. only right, only I is the मुब्तदा. ठीक है, इसको हम part of the sentence consider अभी नहीं करते. So I is the मुब्तदा and in the masjid is the खबर. इसीलिए ये एग्जांपल मैंने am के साथ दी ताकि ये confusion clear हो जाए. Okay, now the Arabic language does not have is. कोई वर्ड ऐसा है जिसको हम अरबिक में is कहें? तो ऐसा कोई वर्ड नहीं. ठीक है, there is no word. Arabic has no is. अब अरबिक में अगर is है ही नहीं तो ये प्रॉब्लम होगी कि हम मुब्तदा और खबर को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे. So then there are certain rules जो हमने थोड़े से डिस्कस किए थे लास्ट टाइम भी. Someone remember what we said last time? So we will have an invisible. How to identify the invisible is? As soon as we see a break in the chain. What is the meaning of break in the chain? Break in the chain. The first word and the second word are not making any fragment. Acha, what is the meaning when I say that they are not making any fragment? There is no connector in between them. Not नहीं, connected की बात नहीं है. Fragments बताएं. What is the what are fragments that we have done? We've done 6 fragments. जी हाँ, सिस्टर मदिया आप जल्दी से रिकॉल कर लीजिए. हर्फ ऑफ नसब, हर्फ ऑफ जर, इफा इदाफा, मौसूफ सिफा, हर्फ अतफ एंड इसमें इशारा व मुशार अलैह. बिल्कुल ठीक, connector fragment and the pointer fragment. So as soon as we see the first word and the second word
are not making a fragment, it means there will be the invisible is. ठीक है, ये first point हो गया. और second point हम बाद में देखेंगे. As soon, ये अभी कर लेते हैं. या as soon, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा याद करने में, doesn't matter. इसको हम आराम से करेंगे जैसे आप, जब तक आप लोगों को समझ में नहीं आएगा. We see what? A pronoun, independent pronoun. इंडिपेंडेंट प्रोनाउन का चार्ट जल्दी से कौन पढ़ेगा? मिनाहिल आप पढ़ लीजिए. इंडिपेंडेंट प्रोनाउन का चार्ट कौन पढ़ेगा जल्दी से? अच्छा मैं पढ़ूं? हुआ हम. जी जी जल्दी से. सलमान कौन कह रहा था मैं करूं? हु हुमा हुम ही हुमा हुन का कुमा कुम की कुमा कुन्ना नीना. नहीं, आपने तो अटैच्ड प्रोनाउन कर दिए. अच्छा अच्छा, हुआ हुमा हुम ही हुमा हुन्ना अंता अंतमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्ना अना नहनु. ठीक है, साथ फारूकी जल्दी से रिपीट कर लें. हुआ हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना अंता अंतुमा अंतुम अंति अंतुमा अंतुन्ना अना नहनु. ठीक है, जैसे हमने ये 14 में से कोई भी वर्ड देखा, राइट आफ्टर इट देयर इज गोइंग टू बी द इनविजिबल इज. ठीक है. एंड पॉइंटर फ्रैगमेंट्स में हमने क्या कहा था कि पॉइंटर फ्रैगमेंट शुड फॉलो बाय द अलिफ लाम टू मेक इट अ फ्रैगमेंट. सो इफ वी सी अ पॉइंटर वर्ड and there is no alif lam after it, then it will form a sentence. Pointer word not followed by alif lam. इसकी एग्जाम्पल मैं देती हूँ ताकि ये बात क्लियर हो जाए, वरना कंफ्यूजन. जब फ्रैगमेंट बनाइए, एग्जाम्पल दीजिए पॉइंटर फ्रैगमेंट की. ذَلِكَ किताब. ठीक है, ذَلِكَ किताब, अल आ गया तो ये पॉइंटर फ्रैगमेंट हो गया. अब अगर हमें सेंटेंस बनाना है तो क्या होगा? ذَلِكَ, अलिफ लाम हटा देंगे और ذَلِكَ किताबुन, किताबुन. तो ज़ालिका बन जाएगा मुब्तदा और किताबुन बन जाएगा खबर. ये बात समझ में आई? तो वो हो जाएगा दिस इज अ बुक. राइट, दिस इज अ बुक. मुझे नहीं समझ में आया. ठीक है, मैं दोनों एग्जांपल्स लिख रही हूँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, इट डजंट मैटर. पॉइंट ऑफ फ्रैगमेंट हमने क्या कहा था? पॉइंट ऑफ फ्रैगमेंट इज ज़ालिका अल किताबु. क्या ट्रांसलेशन होगा इसका? इब्राहिम आप ही बताइए. The This book. book. No, this book. Point of fragment. पहले वाला, ऊपर वाले की बात करें. ज़ालिकल किताबु followed by alif lam. This is making a fragment and the translation will be this book. ठीक है? ये एग्जाम्पल तो हम पहले कर चुके हैं ना? उस्ताज़ा ज़ालिका दैट नहीं होता? Oh sorry, yes, जी जी, जज़ाकल्लाह. That ये समझ आया? ज़ालिकल किताबु दैट बुक. Yes. ठीक है, क्योंकि इसके बाद क्या हो गया? अलिफ लाम आ रहा है. पॉइंटर वर्ड के बाद word has alif lam on it. This is forming a fragment. So that book. Now how the sentence is going to be? The sentence is going to be the pointer word is not followed by alif lam. So zalika kitabun. And then we'll translate it. That is a book. समझ आया ये? ये समझ आ गया अब सबको? एक और एग्जाम्पल. जी उस्ताज़ा. ठीक है, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं. हादा की एग्जाम्पल देते कोई. हादा हाज़ल्लज़ी. नहीं, अल्लज़ी नहीं करेंगे, फिर उसको ट्रांसलेट करना मुश्किल होगा, आइडेंटिफाई करना भी मुश्किल होगा. हाज़ा मिन इंदिल्लाह.
Example in a book. अभी ये नहीं कर रहे. हाजा अल वलदु ले लेते हैं. हाजा अल वलदु. बिल्कुल सिंपल बेसिक एग्जांपल लेते हैं. बुक को छोड़ दीजिए प्लीज, डोंट रेफर टू द बुक. अभी बुक को मत देखें. चल इसको कौन ट्रांसलेट करेगा? माहिरा मैं करूं? जी आप कीजिए. हाजा अल वलदु, इसमें अलिफ लाम है तो दिस इज, ये पॉइंटर फ्रैगमेंट हो गया, इसका मतलब हो गया दिस बॉय. और ठीक अगर है. अल हटा देंगे, हाँ हाजा वलदु, ठीक तो हो है. जाएगा दिस इज अ बॉय, विच इज अ कंप्लीट सेंटेंस. राइट ठीक है, बिल्कुल जज़ाकल्लाह सिस्टर मायरा. तो इसकी एग्जांपल भी मैं टाइप कर लेती हूँ. ये वाली समझ में आ गई क्योंकि हाजा के बाद अलिफ लाम था तो ये फ्रैगमेंट बन गया और हमने इसको ट्रांसलेट कैसे किया? दिस बॉय. ये दिस इज अ फ्रैगमेंट. नाउ इसको हम क्या करेंगे? अलिफ लाम को हम रिमूव करेंगे एंड देन व्हाट डू वी गेट? हाजा वलदुन. वलदुन. और इसकी ट्रांसलेशन कैसे होगी? सॉरी, इसकी ट्रांसलेशन कैसे होगी? इब्राहिम आप बताइए. इब्राहिम आप बताइए. This is a boy. ठीक है, दिस इज अ बॉय. तो ये हाजा मुब्तदा बन जाएगा बिफोर इज पार्ट एंड वलदुन विल बिकम द खबर और द मुतअल्लिक. अब ये समझ में आ गया सबको? हाजा फॉलोड बाय अलिफ लाम विल मेक अ फ्रैगमेंट एंड हाजा followed not following the alif lam will make a sentence. So first part haza will become the mubtada and the second part which is after is will become the khabar or the mutaalliq. यहाँ तक सबको समझ आ गई बात? जी उस्ताद. जी उस्ताद. ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह. अब इसकी एग्जाम्पल देख लेते हैं. यहाँ पे हम इसकी जब ब्रेक इन द चेन एग्जाम्पल अभी मैं उसमें से करवा देती हूँ. इसकी इंडिपेंडेंट प्रोनाउन की एग्जाम्पल. इंडिपेंडेंट प्रोनाउन की एग्जाम्पल ले लेते हैं. हुआ ज़ैदुन. हुआ ज़ैदुन. इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे? अच्छा पॉइंट आउट करें इसमें. Which is going to be which part and where is going to be the invisible is? उस्ताजा मैं बताऊं? जी आप बता दीजिए. बच्चे आज इतने खामोश क्यों हैं? जब इंडिपेंडेंट प्रोनाउन है हुआ, ठीक है. so that's where we will put the is. All right. हुआ के बाद हम invisible is put करेंगे यहाँ पे. ठीक है. After the हुआ is the invisible is. और लेबल कैसे करेंगे इसको? हुआ will be mubtada ठीक है. and will be खबर और मुतअल्लिक बिन खबर. That's right. समझ आया सबको? This is Zaid हो जाएगा ना? This is Zaid. नहीं, he is Zaid, he is Zaid. he is, yes, हुआ है ना तो he is Zaid. तो मुब्तदा और खबर को आइडेंटिफाई और इनविजिबल इज कहाँ पर आ रहा है समझ में? राइट आफ्टर द इंडिपेंडेंट प्रोनाउन, राइट आफ्टर द पॉइंटर वर्ड, व्हेन द पॉइंटर वर्ड डज नॉट हैव, इज नॉट फॉलोड बाय द अलिफ लाम. ठीक है, ये दो चीजें हो गई. एंड एज सून एज वी सी अ ब्रेक इन द चेन मींस द फर्स्ट वर्ड एंड द सेकंड वर्ड आर नॉट मेकिंग एनी फ्रैगमेंट. अभी एग्जांपल्स हम यहाँ से देख लेते हैं. यहाँ से देख लेते हैं. चलिए इसको एग्जाम्पल को इस उसको करते हैं हम. सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे कि वेयर इज द इनविजिबल इज एंड देन वी विल लेबल द पार्ट्स. अच्छा सबसे पहले ऐसे करते हैं कि सिर्फ दो तीन जो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ इनमें हम करते हैं इनविजिबल इसको सिर्फ आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उसके बाद अगली चीज देखते हैं. चलिए मरियम आप फर्स्ट वन लीजिए. दालिका मिन आयातिल्लाह.
استاذہ ذالکہ کے بعد لگے گا. ٹھیک ہے, یہاں پہ انویزیبل از آ جائے گا. اب جو ہے بفور دا از اور آفٹر دا از پارٹس کو آئیڈینٹیفائی کیجئے. اللہ ذالکہ کو کیسے لیبل کریں گے بفور از پارٹس کو؟ مبتدا. ٹھیک ہے, یہ مبتدا ہو گیا. اوکے, اور من آیات اللہ یہ کیا ہو جائے گا؟ خبر. خبر ہو سکتا ہے یا متعلق بھی ہو سکتا ہے, خبر اور متعلق بالخبر کوئی بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی چلیے, ابھی ہم صرف یہی دیکھتے ہیں, مبتدا کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر ابھی اس کے جب یہ ہو جائے گا اس کے بعد خبر متعلق بالخبر کا ڈفرنس بتاؤں گی. چلیے نیکسٹ ون کون کرے گا؟ آپ کے ساتھ سعد ہے؟ جی استاذہ. چلیے سعد آپ کیجئے. الحق من ربکم. اب دیکھیے الحق اور من, is there any connection between them? کوئی فریگمنٹ بنا رہا ہے الحق اور من؟ کہاں چلے گئے سعد آپ؟ کوئی بات نہیں, مبرہ آپ کر لیجئے. الحق من ربکم. استاذہ الحق کے بعد از آئے گا. شاباش. اور تو یس, الحق اور من کے بیچ میں کوئی کنیکشن نہیں ہے, کوئی فریگمنٹ نہیں بنا رہے, تو after الحق will be the invisible is. اور الحق کو for the time being we say this is the, what is it? It is the مبتدا. ٹھیک ہے چلیے الحمدللہ. مناہل آپ کر لیجئے. انا اکثر من کا مالن. جی استاذہ. استاذ اس کی ٹرانسلیشن کیا ہوگی؟ چھوڑ دیجئے, ٹرانسلیشن میں بعد میں بتا دوں گی. وداؤٹ دا ٹرانسلیشن آپ اس کو کر کے مجھے بتائیے. واٹ از انا؟ آئی. وہ کیا ہے یہ؟ دس از انڈیپینڈنٹ پروناؤن. As soon as we see independent pronoun, right after it will be the invisible is. ٹھیک ہے, سو اوکے صحیح, انا کے بعد آئے گا. انا کے بعد آئے گا. ٹھیک ہے, انا جو ہے وہ دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں کہ کیا ہے, انڈیپینڈنٹ پروناؤن ہے. As soon as we see an independent pronoun, right after it is going to be the invisible is. So ana is the mubtada and the rest can be khabar or muta'alliq. ٹھیک ہے. اوکے. نیکسٹ ون کون کر رہا ہے؟ منتہا آپ کر لیجئے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ. ہاں استاذہ باقی نفسہ کے درمیان میں. اچھا, اب کیا ورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ فا از دا حرف. فا کو چھوڑ دیجئے. لَعَلَّ, what is لَعَلَّ؟ لعل is حرف of nasab. شاباش, very good, it's حرف of nasab. And where is the ism of it? کا. ٹھیک ہے بالکل. اب یہ فریگمنٹ بن گیا. اب آپ دیکھیں کہ کا اور باخیون, is there a connection between this کا and the باخیون؟ کا and باخیون. یہ جو پروناؤن ہے کا اللہ کے بعد اور جو باخیون ہے, ان دونوں کے بیچ میں کنیکشن ہے کوئی؟ نہیں استاذہ. نہیں ہے, تو یہیں پہ وہ انویزیبل از آئے گا. ٹھیک ہے, یہیں پہ آئے گا انویزیبل از. سمجھ آیا؟ جی سر. ٹھیک ہے. نیکسٹ ون کون کرے گا؟ استاذہ تو اس میں مبتدا ہوگا فَلَعَلَّكَ پورا. جی ہاں بالکل بالکل, یہ پورا مبتدا ہوگا. ٹھیک ہے سسٹر ماہرہ آپ کر لیجئے. انتم مسلمون. What is انتم؟ I think invisible pronoun مجھے انڈیپینڈنٹ. sorry independent pronoun. جی ہاں it is. جی ہوا ہما ہم, ہیا ہما ہونا, انتا انتما انتم. جی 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 بالکل ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, تو انتم ہو گیا مبتدا اور انتم سے آگے انویزیبل از, اور مسلمون ہو گیا خبر یا پھر معلق بن متعلق.
متعلق متعلق اردو میں کہتے ہیں نا متعلق, اچھا وہی ورڈ ہے, سیم ورڈ. چلیے سسٹر متعلق راشدہ, بالخبر. بالخبر. جی بالخبر. اوکے. سسٹر راشدہ آپ کر لیجیے. و تو حرف وهو الغفور الودود. وا جو ہے وہ حرف آف جر ہے. نہیں وا حرف آف جر نہیں ہے, وا کو چھوڑ دے, وا از اینڈ, یہ اینڈ والا ہے, اینڈ, اس کو چھوڑ دے. اوکے هو الغفور الودود. ہوا از دا انڈیپینڈنٹ پروناؤن. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد کیا آئے گا؟ مبتدا, اس کے آگے انویزیبل از. دیٹس رائٹ. الغفور الودود جو ہے وہ خبر ہو جائے گا یا متعلق ہو جائے گا؟ الحمدللہ, ویل ڈن. تو آئی تھنک کہ سب کو یہ بات کافی حد تک سمجھ میں آ گئی ہے. اب دیکھ لیتے ہیں کہ اب انویزیبل اس سے پہلے تو ہمیشہ مبتدا ہی ہوگا. ٹھیک ہے, یہ تو سب کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ پارٹ جو ہم نے انویزیبل اس سے پہلے لیے تھے, all of them are what? they all are مبتداز. ایک لاسٹ والا کر لیتے ہیں, هو اللہ. کون کرے گا؟ ساتھ فاروقی آپ کر لیجئے. ہوا انڈیپینڈنٹ پروناؤن ہے, اس کے بعد آئے گا. آپ نے کیوں جوائن نہیں کیا؟ تازہ میں ہوں ادھر. آپ نے, اچھا مجھے نظر نہیں آئی, اس لیے میں نے آپ کا نام بھی کال آؤٹ نہیں کیا. چلے, اب یہ ہم نے دیکھ لیا انویزیبل اس کو فائنڈ کرنا ہمیں سمجھ میں آ گیا. سب سے پہلے بریک ان دا چین, جلدی سے ریپیٹ کر لیتے ہیں. بریک ان دا چین مینس as soon as the two words are not making any fragment, there is going to be the invisible is. Then second, as soon as we will see any independent pronoun, ہم نے یہاں پہ 3 examples دیکھی, انا اکثر من کا مالو, پھر دوسری انتم مسلمون, بلکہ 4, پھر هو الغفور الودود and هو اللہ. As soon as we see independent pronoun, right after the independent pronoun is the invisible is. And then as soon as we see a pointer word and the word after it doesn't have the alif lam, جیسے first example میں ذالکا ہے, ذالکا کے بعد alif lam نہیں ہے بلکہ کیا ہے, من ہے, تو right after the pointer word is going to be the invisible is. ٹھیک ہے, اب ہم کو یہ کیا دوسری بات کیا پتہ کرنی ہے, how to distinguish between the خبر and the متعلق بالخبر. اب یہ دیکھ لیتے ہیں کہ ہم خبر اور متعلق میں کیسے وہ کریں گے. خبر is going to be اسم in the رفع status. ٹھیک ہے, if we see an ism in the rafa status, we will label it as خبر. سمجھ آیا سب کو؟ اچھا, ابھی رفع کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی پوچھتی ہوں. پہلے متعلق بالخبر دیکھ لیتے ہیں. MBK کیسے ہوگا؟ متعلق بالخبر کو آئیڈینٹیفائی کیسے کریں گے؟ either it's going to be the harf of jar fragment, okay, or it's going to be the special mudaf. پھر سے ریپیٹ کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, اب دیکھیے خبر کیا ہوگا. as soon as we see that the word is what? The word is ism and it is in the rafa status, that is going to be the khabar. And if we see that after the invisible is, we see the harf of jar fragment or we see the special mudaf, then we will say it is going to be the muta'alliq. اب ہم مجھے یہ بتائیے کہ اسم ان دا رفع اسٹیٹس کو کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے؟ رفع اسم کو کیسے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں؟ It has the dhamma on it. Right, either it will have one dhamma or it will have 2 dhammas. And ending combination جی سوری اونا کی یا آتن کی اینڈنگ ہو. ٹھیک ہے, اینڈنگ کمبینیشن ہوگی تو اس میں ہوگا
سوری سب سے پہلے تو ڈوئل کی ہو جائے گی آنی, پھر کیا ہوگا, یا ہوگا اونا اینڈنگ, یا پھر کیا ہوگا آتن اینڈنگ, سوری آتن اینڈنگ, آتن. اور پھر متعلق بالخبر میں حرف آف جر ہو جائے گا. حرف آف جر جلدی سے کون ریپیٹ کرے گا؟ ریحاب آپ کر لیجئے. با تا کاف لام واو من فی ان علا حتی الا. الحمدللہ, ویری گڈ ریحاب. اور اسپیشل مضاف کون بتائے گا؟ سلمان آپ بتائیے. دو تین ایگزامپل دے دیں, سارے تو کسی کو بھی یاد نہیں ہے, ایون امامہ تحت بالکل. جو پوزیشن بتانے والے مضاف ہوتے ہیں جیسے کہ عندہ, تحت, فوقا, امامہ, تو یہ والے سارے جو ہیں اسپیشل مضاف ہیں جو پوزیشن آف دا اسم بتا رہے ہوتے ہیں ہمیں. تو جیسے ہم حرف آف جر اور اسپیشل مضاف دیکھیں گے تو ہم اس کو متعلق بالخبر کریں گے. اب چلیں, اب نیکسٹ وہ کر لیتے ہیں, اسی ایکسرسائز پہ چلتے ہیں واپس, اور پھر دیکھتے ہیں کہ کیا آفٹر از خبر ہے یا متعلق ہے. ٹھیک ہے, چل انہی ایگزامپلس میں دیکھیں گے کہ کیا ہو رہا ہے. کلر فرسٹ ون کون کرے گا؟ من آیات اللہ. خبر بنے گا متعلق بنے گا؟ کلر چینج کر دیتے ہیں. جی کون بتائے گا جس کو سمجھ استاذہ آئے؟ میں بتاؤں, ٹھیک ہے مریم بتائیے. یہ حرف آف جر ہوگا متعلق بالخبر. من. شاباش, بالکل, کیونکہ ہم نے من دیکھا, من کیا ہے؟ حرف آف جر ہے. So this will become the MB کے متعلق بالخبر. سمجھ آیا سب کو؟ جی استاذہ. ٹھیک ہے, نیکسٹ ون کون کر رہا ہے؟ استاذہ میں بتاؤں, جی بتائیے. اس میں من حرف آف جر ہے, ٹھیک ہے, تو کیا بنا, یہ خبر بنے گا متعلق بنے گا؟ متعلق بالخبر بنے گا. دوبارہ سے کیونکہ ہم نے حرف آف جر فریگمنٹ دیکھا تو یہ متعلق بالخبر بن گیا. ٹھیک ہے, اچھا اب نیکسٹ ون کون بتائے گا؟ ابراہیم آپ بتائیے. استاذہ یہ دوسرے والے میں ربی قوم کیسے وہ جر بنا؟ حرف آف جر سے یا مطلب کچھ اور بھی ایکسپلینیشن؟ جی بیٹا مجھے جیسے وہ پہلے والے میں آیات اللہ میں وہ تھا نا, کیا کہتے ہیں, زیر, سوری اس کا عربک نام نہیں تھا, اس میں ربی قوم کیا کچھ اٹیچ ہونا انہیں؟ there are three words, mir, min, then rabbi and then kum. Mir rabbi is the harf of jar, min is the jar and rabbi is the majroor. Then rabbi is the mudaf and kum is the mudaf ilayhi. اسی طرح سے پچھلی ایگزامپل میں بھی یہی تھا. min was the jar, ayati was majroor, then ayati was mudaf and lafz Allah was the mudaf ilayhi. اور ایک مووی دیکھی ابراہیم اب جلدی سے مجھے بتائیے. مارول. اکثروں کو دیکھیے, اکثر رفع ہے, ٹھیک تو ہے, پھر یہ خبر بن جائے گا. ویری گڈ, کیونکہ ہم نے صرف فرسٹ ورڈ کو دیکھنا ہے. وی ہیو اکثرو, اینڈنگ از اے رفع, دمہ اینڈنگ از اے رفع, سو دس بیکم دا خبر. ٹھیک ہے, سمجھ آیا سب کو؟ یہ پہلی خبر ہم نے دیکھی. نیکسٹ ون مبرہ آپ کر لیجیے. باقی النفس کا look at the first word after the invisible is باقیون. What is باقیون? It is in the rafa status. تو کیا بنے گا؟ خبر بنے گا, متعلق بالخبر بنے گا, خبر بنے گا. شاباش, ویری گڈ. تو استاذہ صرف باقیون ورڈ خبر ہے یا باقیون نفس کا سب خبر ہے. ان کے بیچ میں کیونکہ کنیکشن ہو رہا ہے, ابھی میں اگر اعراب بتانا شروع کروں گی نا تھوڑا مشکل ہو جائے گا, کراؤں گی لیکن سٹیپ بائی سٹیپ. پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا سیکھ لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ ایک ایک چیز سٹیپ بائی سٹیپ کرواؤں گی, لیکن یہ پورا ہوگا.
اب مناہل نے مجھ سے Okay. پوچھا تھا انا اکثر من کا مالن، انا آئی ایم گریٹر دین یو ان ٹرمز آف ویلتھ، میں تم سے زیادہ ہوں مال میں. چلیے اچھا نیکسٹ ون منتہا آپ کر لیجیے. ٹھیک ہے اونا جی رفع اینڈنگ ہے تو کیا بنے گا؟ خبر بنے گا، متعلق بالخبر بنے گا، خبر بنے گا. دیٹس رائٹ. چلیے ساتھ فاروقی آپ کر لیجیے. الغفور الودود. رفع اینڈنگ ہے اس کی تو خبر بنے گا. ٹھیک ہے الحمدللہ. رحاب آپ کر لیجیے. اللہ. یہ خبر ہے because it ends with dhamma. ٹھیک ہے سب کو سمجھ میں آ گیا. سب سے پہلے انویزیبل لسٹ کو استاذہ فائنڈ کرنا. جی کوشچن کر لیں. استاذہ جو سیکنڈ لاسٹ ہے هو الغفور الغفور، یہ مبتدا خبر لائک کیسے ہو سکتا ہے کیونکہ اس پہ الف لام آ رہا ہے خبر پہ. ہاں سو isn't it pointer fragment؟ تو ہوا کیا ہے پہلے مجھے بتائیں بیٹا، ہوا پوائنٹر ورڈ ہے کیا؟ او نہیں ہے، لیکن اب پھر بھی خبر میں ال تو نہیں آتا. یہ والا رول نہیں بتایا نا میں نے ابھی آپ کو. اوکے یو اسٹک ٹو the things that I have told you. اور مجھے آپ پی ایم کر دیجیے گا، پھر میں آپ کو یہ ال والی بات بعد میں سمجھاؤں گی. It's exceptional. Generally it doesn't happen but sometimes it does. اوکے استاذہ. ہوا جو ہے دوبارہ سے بتانی، ہوا جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ پروناؤن ہے. رائٹ آفٹر دا انڈیپینڈنٹ پروناؤن وی ہیو دا انویزیبل از. سو ہوا مبتدا ہو جائے گا. غفورو کو ہم نے دیکھا یہ رفع اسٹیٹس میں ہے تو یہ خبر بن جائے گا. اب نیکسٹ ون کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے یہ سسٹر راستہ آپ کریں گے، تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے بٹ جسٹ ٹرائی ٹو ڈو. Inna is harf of nasab. ٹھیک ہے اب اس کے اسم کو آئیڈینٹیفائی کریں. Inna is the mubtada. اس کے آگے invisible is. نہیں انا اور اس کا اسم، اسم بھی تو ہوگا نا، فریگمنٹ بنائیں گے انا کی ہم. یاجوجا. ٹھیک ہے یاجوجا اس کا یہ ہو گیا. ہم نے دیکھا ان دونوں ورڈز کے بیچ میں کنیکشن ہے. یہ کیا ہے؟ حرف آف نصب فریگمنٹ ہے. ٹھیک ہے اچھا اب یاجوجا و ماجوجا، یاجوج اور ماجوج کے بیچ میں کوئی کنیکشن ہے؟ اینڈ ہے وہ تو اینڈ ہے. ٹھیک ہے تو یہ دونوں بھی آپس میں دوبارہ سے کنیکٹ ہو رہے ہیں. کس طرح سے؟ وی آر میکنگ دا کنیکٹر فریگمنٹ. سی ایف لکھ دیتی ہوں. ٹھیک ہے تو یہ چاروں ورڈز آپس میں کنیکٹ ہو گئے، انا یاجوجا و ماجوجا. اب دیکھیں ماجوجا اور مفسدونا کے بیچ میں کوئی کنیکشن ہمیں نظر آ رہا ہے؟ نہیں نظر آ رہا نا. اب یہاں پہ آ جائے گا انویزیبل از. سمجھ آئے یہ سب کو؟ صحیح. ابراہیم آپ کو سمجھ آ گیا؟ یہ حرف آف نصب کے بعد کریکٹر فریگمنٹ ہے، اس لیے کریکٹر فریگمنٹ کے بعد ہے. جی ابراہیم کی مجھے آج آواز کلیئر نہیں آ رہی تو مجھے بات سمجھنے میں پرابلم ہو رہی ہے. یہ مبتدا مطلب یہ کریکٹر فریگمنٹ کے بعد ہے اس لیے. دیکھیں ورڈز کو آپس میں دیکھنا ہے کہ if there is a connection between the words. تو انا کو اپنا اسم چاہیے. انا کا اسم کیا ہے؟ یاجوجا. انا اور یاجوجا is making the حرف of نصب fragment. سمجھ آیا؟ جی فرسٹ اور سیکنڈ ورڈ حرف آف نصب فریگمنٹ بن کے کنیکٹ ہو گئے. اب یاجوجا و ماجوجا ان کے بیچ میں واو ہے تو یہ کیا بن رہے ہیں؟ یہ کنیکٹر فریگمنٹ بن رہے ہیں. It means that all the four words are connected together and یہ چاروں words مل کر مبتدا بنیں گے. اب سمجھ آیا؟ جی استاد. اور اس کے بعد جو ہے وہ بن جائے گا کیا؟ مفسدونا. تو یہ کیا ہوگا سسٹر راشدہ؟ مفسدونا. مفسدونا is رفع status. ٹھیک ہے تو کیا بنے گا؟ خبر. جی الحمدللہ یہ خبر بن جائے گا. اب دیکھیے اچھا اب ایک اور بات بتا رہی ہوں. یہ فی الارضی کیا ہے؟ سسٹر ماہرہ آپ بتائیں گی؟ جی
एक सेकंड, फी हर्फ ऑफ, मुझे याद नहीं आ रहा उस्ताजा। फी क्या है? हर्फ ऑफ, चले साथ फारूक ही बता देते हैं। फी हर्फ ऑफ जर है हाँ, और और अर्दी क्या हो जाएगा? मजरूर हो गया, ठीक है। तो ये जार मजरूर फ्रैगमेंट बन रहा है, जी ठीक है। तो अब ये जार, अच्छा अब देखें कि क्या मुफसिदूना और फी के बीच में कोई कनेक्शन नजर आ रहा है हमें? नहीं नजर आ रहा, इसलिए इस सेंटेंस में क्या होगा? एक्चुअली दिस सेंटेंस हैज 3 पार्ट्स। सो जो थर्ड पार्ट है इसका, ये क्या हो जाएगा? दिस थर्ड पार्ट, इसको मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, ये MBK है, मुतअल्लिक बिल खबर है। कभी कभी सेंटेंस में 2 पार्ट्स होते हैं और कभी कभी 3 पार्ट्स भी होते हैं। अगर अभी थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है कोई बात नहीं, और एग्जांपल्स करेंगे, और एग्जांपल्स करने के बाद जो है वो समझ में आ जाएगा। अगर अभी किसी को समझ में नहीं आ रहा, लीव इट। चले नेक्स्ट वन, सिस्टर मदीहा आप कर लीजिए। इलाहुकुम इलाहु वाहिद। इलाहुकुम तो फ्रैगमेंट है, ठीक है, कौन सी फ्रैगमेंट है? इदाफा इदाफा फ्रैगमेंट है, ठीक है। फिर अब कुम और कुम इलाहुन के बीच में मुझे लगता है कोई कनेक्शन नहीं है, बिल्कुल सही लग तो रहा है आपको। उसके बाद ऐसा आएगा इलाहुकुम मुब्तदा है, और ये नेक्स्ट वर्ड इलाहुन रफा स्टेटस में है, तो वो खबर, ये खबर हुआ। बन जाएगा। दैट्स अल्हम्दुलिल्लाह करेक्ट, ठीक है। लेकिन उस्ताजा ये इला जो है वो हर्फ ऑफ जर भी तो है ना? नहीं बेटा, वो तो इलाहुन है ना, हर्फ ऑफ जर तो ये है इला। इला देखिए आप स्क्रीन पे मैंने लिखा इला, दिस इज नॉट इला, इट इज इलाहुन। इलाहुन का मतलब परवरदिगार जिसकी इबादत की जाए। मतलब ये एक वर्ड है? हाँ एक वर्ड है जी। कलमे में भी आता है ना, ला इलाहा, कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह के, द सेम वर्ड। चलिए नेक्स्ट कौन करेगा? ज़ालिका ईसा इब्नु मरियम। उस्ताजा मैं कर लूं? माहिरा आप कर लीजिए सिस्टर माहिरा। उस्ताजा ये जालिका जो है पॉइंटर वर्ड है, और इसके बाद क्योंकि अल नहीं है तो इसका मतलब ये पॉइंटर फ्रैगमेंट नहीं है। अगर अल होता तो पॉइंटर फ्रैगमेंट बन जाता। दिस इज कंप्लीट सेंटेंस। जालिका के बाद इनविजिबल इज है, जालिका विल बी मुब्तदा। दैट्स राइट। अच्छा, अब ईसा इब्नु मरियम, ये रफा तो नहीं है। अच्छा अब देखें, अब आप रफा तो नहीं है, चलो, क्योंकि ईसा तो क्या हो सकता है? ईसा कैन बी रफा, कैन बी नसब और जो है, ठीक है, ये तो नॉन फ्लेक्सिबल वर्ड है ना। तो अब खबर और मुताल्लिक में हमें डिसाइड करना है, तो हम देख लेते हैं। चलें, अभी हम कंफ्यूज हो रहे हैं तो हम चलते हैं, लेट्स से इफ इट इज द मुताल्लिक बिल खबर, तो फिर क्या होना चाहिए था यहाँ पे? या तो हमें हर्फ ऑफ जर नजर आता, हर्फ ऑफ जर नजर आ रहा है? नहीं नजर आ रहा। क्या हमें स्पेशल मुदाफ नजर आ रहा है? नहीं नजर आ रहा। तो इसका मतलब ये क्या है? ये मुताल्लिक बिल खबर तो नहीं हो सकता, ये खबर ही होगा। और रफा स्टेटस होगा। ठीक है, ईसा का वैसे हमें स्टेटस नजर नहीं आ रहा, मगर क्योंकि ये खबर की जगह आया है, इट हैज टू बी इन द रफा स्टेटस। राइट, ठीक है उस्ताद। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। सलमान आप कीजिए अना रब्बू का। अना जो है मुब्तदा होगा, होगा रब्बू का खबर मुझे होगा। रीजन बताइए। क्योंकि अना का मतलब है आए। ठीक है, ये क्या है? ये है डिटैच्ड प्रोनाउन। गड़बड़ क्यों कर रहे हैं बेटा? इंडिपेंडेंट प्रोनाउन। हाँ वही उल्टा क्यों बोल रहे हैं? नहीं बोले बेटा उल्टा, आज रिव्यू कर लें इसको, ठीक है। आई थिंक सलमान तुमने डिटैच्ड कहा था। जी डिटैच, ओके अच्छा सही है। मुझे लगा आपने कहा अटैच्ड। सही है, दिस इज इंडिपेंडेंट और डिटैच्ड प्रोनाउन। ठीक है, यहाँ पे इनविजिबल इज हो गया, तो ये मुब्तदा हो गया। और रब्बू का क्या है?
रब्बू का खबर है. सही है. रब्बू और का में आपको कनेक्शन नजर आ रहा है वैसी. व्हाट इज रब्बू का? रब्बू का दो वर्ड है ना, रब्बू रब्बू और का है. और का का. अटैच प्रोनाउन है. हाँ, तो क्या क्या कनेक्शन है इनका? इज रब रब्बू क्या है और का क्या है? रब्बू तो गॉड या लॉर्ड, और का ही. नो, योर लॉर्ड. हाँ, योर. क्या बनेगा, कौन सा फ्रैगमेंट बनेगा? ये बनेगा हर्फ ऑफ जर. रब्बू नहीं, इदाफा बनेगा. इदाफा बनेगा. इजाफा सेकंड टाइप. जी, इदाफा सेकंड टाइप. जी जी. प्रोनाउन वाला सेकंड टाइप. हाँ ठीक है. रिहाब आप कर लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दु के बाद इज़ आएगा. ठीक है. यहाँ पे ये लिल्लाही. अल्हम्दुलिल्लाह बन गया और लिल्लाही क्या बनेगा? मुतल्लिक बिल खबर. ठीक है. एमबीके. क्यों आप इसको एमबीके कह रही हैं? बिकॉज लिल्लाही में लाम जो पहले आ रहा है वो हर्फ ऑफ जर है. सही, बिल्कुल सही. लिल्लाही इज तो ली इज द जार एंड लफ्ज अल्लाह इज द मजरूर. हर्फ ऑफ जर फ्रैगमेंट मेक्स द मुतअल्लिक बिल खबर. चलिए नेक्स्ट कौन करेगा? इन्ना हादिही तज़किरा. मुंतहा आप कर लीजिए. और अगर किसी की बहुत देर से टर्न नहीं आई तो फिर मुझे बता दें. उस्ताज़ा मेरी ही नहीं आई. किसकी नहीं आई? मिनाहिल. ठीक है, नेक्स्ट वन आपसे करवा देती हूँ. मुंतहा आप कर लीजिए. इन्ना हादिही तज़किरतुन. सबसे पहले मुझे बताइए इन्ना क्या है? इन्ना हाज़िही इज हर्फ ऑफ नसब फ्रैगमेंट. वेरी गुड, इट इज. ठीक है. हर्फ ऑफ नसब. हर्फ ऑफ नसब है. ठीक है. एंड उस्ताद साहब की स्क्रीन नजर नहीं आ रही. जी जी जी. ये गायब हो गई. एक मिनट में ला रही हूँ. ये अब एक मिनट. आई ट्राई टू ब्रिंग इट बैक. saying you cannot minimize. चलिए अब बताइए. फिर से दोबारा से बताइए. उस्ताज़ा शेयर नहीं हो रही है. जी, शेयर नहीं हो रही स्क्रीन? जी उस्ताज़ा. ठीक है, कोई बात नहीं. अच्छा क्या आ जाएगी. एक सेकंड में. These things do happen. चलिए अब बताइए. इन्ना हाज़िही हर्फ ऑफ नसब फ्रैगमेंट. जी हाँ, हर्फ ऑफ नसब फ्रैगमेंट बन रहा है. और तज़किरतुन जो है वो रफा स्टेटस में है. ठीक है. और इस वजह से खबर है. पहले इनविजिबल इस किधर आएगा बताइए. हाज़िही और तज़किरतुन के ठीक है. दरमियान. ठीक है, यहाँ पे इनविजिबल इज आ गया. और तज़किरतुन क्या बनेगा? खबर. खबर बनेगा. ठीक है. बस आज इतना ही करेंगे हम इंशाअल्लाह. आप कर लीजिए. मिनाइल आप कर लीजिए. वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत. वल्लाहु मुब्तदा है एंड आफ्टर दैट मुतअल्लिक बिल खबर. अच्छा, ये वाव कौन सा वाव है? कसम.
अच्छा कैसे कह रही हैं आप इसको कसम, इसलिए सवाल किया. नो मैम, उस्ताद हाँ हर्फ ऑफ जर नहीं है क्योंकि अल्लाह पे रफा है. दैट्स राइट. अगर लफ्ज अल्लाह जर होता तो ये कसमिया होता, कसम ओथ वाला होता, हरफ जर होता, क्योंकि हम देख रहे हैं लफ्ज अल्लाह इज इन द रफा स्टेटस, सो दिस इज द एंड. अच्छा या इनविजिबल इज आ गया. एंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला, देन मिन वराइहिम. ये मुतअल्लिका बिल खबर है. हाँ मिन वराइहिम. तो यहाँ ये आपका यहाँ तक कनेक्शन बन रहा है. अगेन दिस हैज थ्री पार्ट्स. मिन वराई यहाँ लिख देती हूँ इज व्हाट, दिस इज द मुतअल्लिक बिल खबर. मिन वराइहिम, मिन वराई जार मजरूर, वराइहिम, वराई इज द स्पेशल मुदाफ इदाफा. इदाफा. उस्ताज़ा ये दोबारा बता दें प्लीज कि ये इनविजिबल समझ नहीं आया. ठीक है मैं दोबारा से ना तो इसको थोड़ा सा रिप्लेस करके दोबारा से, कभी कभी ये चीजें बहुत हो जाती हैं. चलिए वल्लाहु. अब लफ्ज अल्लाह के बाद क्या वर्ड आ रहा है, मिन वर्ड आ रहा है. तो आप कोई कनेक्शन बना नहीं सकती है लफ्ज अल्लाह और मिन में, सिस्टर मायरा? जी उस्ताज़ा वैसे दिस इज लाइक प्रीटी डिफिकल्ट, ये वाली जो चीज है ना, apparently no I guess. Yes, so you're right, it's not difficult. आप initially जब नया कॉन्सेप्ट आता है so you just feel it is difficult, but actually नहीं होता है इतना difficult. आप थोड़ा सा घबरा जाती है नए कॉन्सेप्ट में. हमेशा मैंने देखा है और फिर सबसे ज्यादा माशाल्लाह थोड़े दिनों में आपका ही कॉन्सेप्ट क्लियर होता है. पता नहीं क्या लैपटॉप को आज प्रॉब्लम हो रही है. अस्तगफिरुल्लाह. Taza, my turn didn't come. जी क्या कह रहे? I'm Hassan. जी जी I know Hassan, what are you saying? My turn didn't come. Okay Hassan, what do you want to share? Bata ka half wow min. Very good, very good. Thank you Hassan for sharing. आज मरियम नहीं आई हमारे साथ. अस्सलाम वालेकुम, मैं भी सुना आपको. अच्छा तो फिर आप लोग बताते क्यों नहीं है, मुझे कैसे पता चलेगा कि हसन भी है और मरियम भी है? क्योंकि मैंने ही मना किया. शी वांटेड टू टॉक बट आई वाज लाइक नहीं मत मना किया करें, इन लोगों के आने की वजह से तो हमारी क्लास में और रौनक आती है. तो अब नेक्स्ट टाइम जब आप आया करें तो बता दिया करें कि आप दोनों भी हैं हमारे साथ. ठीक है ठीक है. ये अभी हर्फ ऑफ जर सुना दे मरियम. हाँ सुना दे मरियम, फिर हम ये लास्ट एग्जांपल कर लेंगे. Bata kaf lam wa min ti an ala hatta ila. एक्सीलेंट, माशाल्लाह. हसन ने भी बहुत अच्छा सुनाया और मरियम ने भी बहुत अच्छा सुनाया. अल्लाह हाफिज. अब हम एग्जाम्पल जल्दी से कर लेते हैं. वल्लाहु, अल्लाह और मिन के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है. देन वील से हियर इज द इनविजिबल इज, लफ्ज अल्लाह विल बिकम द मुब्तदा. ठीक है. मिन बराइहिम इज मिन. उस्ताज़ा we can't see your screen. अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह. आज ये पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है मेरे इसके साथ. समटाइम्स इज अ अच्छा दोबारा से कर लेते कोई बात नहीं. चल ओके. मिन वराई, मिन इज द हर्फ ऑफ जर, वराई इज द majroor. Then warai is the special mudaf, idafa, mudaf, and him is the mudaf ilay. अब apparently तीन words आपस में connected है, min warai and waraihim. So सिर्फ इन तीन words को हम कहेंगे कि ये तीनों words क्या है? It's making the, this part is making the MBK. यहाँ तक बात समझ आई? Yes. जी जी उस्ताज़ा. ठीक है. अब जो वर्ड था लास्ट वर्ड क्या था? हिम वर्ड था ना. द वर्ड हिम एंड द वर्ड आफ्टर इट इज व्हाट? मुहीर. ये मुहीर. ठीक है. इन दोनों के बीच में
اپیرنٹلی ہمیں کوئی کنیکشن نظر نہیں آ رہا. اینڈ محیط کیا ہے؟ اٹ از ان دا واٹ از دا اسٹیٹس آف دا ورڈ محیط؟ رفع. رفع اسٹیٹس ہے. سو دین اٹ ول بیکم دا خبر. تو ایکچولی 2 پارٹس ہم نے کیے جس میں کہ ہمارے پاس 3 parts of the sentences تھے، مبتدا، خبر اور متعلق بالخبر. اچھا تو کبھی خبر پہلے آ سکتا ہے، کبھی متعلق بالخبر پہلے آ سکتا سب سے پہلے تو مبتدا ہوگا which has to be before the is. اب آپ نے بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیا سسٹر متیحہ کے خبر اور متعلق بالخبر میں سے دونوں کوئی بھی آگے اور پیچھے ہو سکتے ہیں. کبھی خبر پہلے آئے گا، کبھی متعلق بالخبر پہلے آئے گا. ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کیسے کریں گے؟ جیسے ہی ہم حرف آف جر فریگمنٹ دیکھیں گے یا اسپیشل مضاف دیکھیں گے، as long as the words are connected together we'll put them in one bucket. اس کو کہتے ہیں جیسے ہم نے من ورائہم کو ایک ساتھ کنیکٹ کیا، so we'll say we put all these words in one bucket. اور ایک بکٹ کو ایک لیبل دیں گے. اس بکٹ کا لیبل کیا ہو گیا؟ ایم بی کے. اب کیونکہ ہم اور محیط کے بیچ میں کوئی کنیکشن نہیں ہو رہا، دس مینس کہ محیط ان کی بکٹ میں نہیں جائے گا. اٹ ول گو ان another bucket. وہ کون سی بکٹ میں جائے گا؟ وہ خبر کی بکٹ میں چلا جائے گا. So here in this sentence we see 3 buckets. مبتدا، then متعلق بالخبر and then خبر. ابھی ڈیفیکلٹ لگ رہا ہے، کوئی بات نہیں، ہم اس کی بہت اچھی طرح پریکٹس کریں گے. جب تک آپ کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوگا we'll keep practicing. یہ ہم کے بعد از ہوگا انویزیبل از؟ نہیں، انویزیبل از ایک مرتبہ آتا ہے. اوکے اوکے. انگلش میں بھی ایک ہی دفعہ آتا ہے نا ایک سینٹینس میں. تو انویزیبل از تو ایک ہی مرتبہ آئے گا but the labels of the sentence will change. استاذہ یہ جو تھرڈ ہے انا اکثر، اس میں بھی ایسے ہی ہوگا؟ اس میں بھی ایسے پہلے اوکے، اس میں بھی ایسے ہوگا کیونکہ وہ انیشیلی ہم کر رہے تھے تو میں زیادہ آہستہ آہستہ کانسیپٹ کرواتی. چلے اس کو بھی دیکھتے ہیں. مناہل نے کر لیا، اچھا کیا، پوائنٹ آؤٹ کروا دیا کہ اکثرو کو دیکھا ہم نے. اکثرو کیا ہے؟ رفع اسٹیٹس میں. اب اکثرو اور من میں ہم نے دیکھا کہ کوئی کنیکشن نہیں ہے، تو یہاں پہ ہم دوبارہ سے بکٹ، اس کو اکثرو کو ایک بکٹ میں ڈالا. یہ کون سی بکٹ میں چلا گیا؟ اٹ گوز ان دا بکٹ آف دا خبر. اور پھر من کا مالن کو آپ کنیکٹ کر نہیں سکتے بٹ ایکچولی دس از آل کنیکٹڈ. یہ تھوڑا سا ایڈوانس کانسیپٹ ہے. ان کو ایک بکٹ میں ڈالا اور یہ بن گئے متعلق بالخبر. یہ سمجھ آیا؟ انا اکثر من کا مالن. جی استاذ ٹھیک ہے، یہی والی ایکسرسائز ہے. اسی ایکسرسائز کو، دس ایگزیکٹ ایکسرسائز، اس کو آپ لوگ خود پریکٹس کر لیجئے فار دا ہوم ورک. پھر نیکسٹ ویک جب ہم ملیں گے تو انشاءاللہ ویل ڈو اندر ایکسرسائز مے بی وچ از اے لٹل ایڈوانس. ٹھیک ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم اگر السلام کسی کو ورحمۃ کوئی اللہ کویشچن وبرکاتہ. پوچھنا ہے تو وہ وعلیکم السلام.